रहमत उल्लाहि अलैहि का, ऐ अल्लाह पाक मुझे जनाबे गौसे आजम के गुलामों में कबूल फरमा और कल क़यामत में गौसे पाक के गुलामों में उठा कादरी रज़वी सिलसिले की बरकतें नसीब फरमा। सलात वस्सलाम अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। इस क्लिप की वीडियो और ऑडियो AI जनरेटेड है। गुड्डू बेटा, कुछ रह तो नहीं गया? लिस्ट चेक कर लो। कंगा ले लो साहब, सुबह से शाम हो गई, अभी तक कुछ बिका नहीं। हाँ। कोई मदद ही कर दें, खाना ही खा लूंगा। इससे तो 2 रोटियां ही आएंगी साहब। अच्छा भाई, ये लो 100 रुपए, सामने होटल वाला तुम्हें चने रोटी दे देगा, ठीक है? अल्लाह आपको खुश रखे, आपने भूखे का पेट भरा। अलनूर सोसाइटी के कितने लोग हैं? अरे साहब, दे देना जो जायज बनता है। नहीं भाई, मैंने हजरत साहब से सुना था कि किराया पहले से तय कर लेना चाहिए। चलो आप सिर्फ 500 दे देना। नहीं भाई, 300 लेने हैं तो बताओ, वरना रक्षे बहुत हैं। ना भाई, इतने में तो वारा नहीं। कंगा ले लो साहब, सुबह से शाम हो गई, अभी तक कुछ बिका नहीं। कंगा तो है मेरे पास, और लेकर क्या करूंगा? फिर कोई मदद ही कर दें, खाना ही खा लूंगा। अल्लाह के नाम पे दे दो बाबा। माफ करो भाई। दादा जान, अगर हम इस बेचारे को 150 दे दें तो उसका कुछ भला हो जाएगा। इतनी धूप में कोई खुशी से तो नहीं खड़ा होता। हमजा रजा, मैं आपको कुछ दिखाता हूँ। जी दिखाइए दादा जान। अगर कहीं आपको काम मिल जाए तो कर लोगे? अच्छे पैसे भी दे दूंगा। भला मुझे कौन काम देगा, हम तो सिर्फ मांग तांग से ही गुजारा करते हैं। काम बहुत है भाई, करने वाले बनो तुम बस। साहब बस आप मदद कर दें, अल्लाह पाक आपको हज कराए। मैं आपकी मदद ही तो कर रहा हूँ। हैदर रजा साहब, आप अगर उनको 1000 रुपए भी दे दें तब भी ये मांगने से बाज नहीं आएंगे, और काम तो उन्होंने करना नहीं है। ऐसी बात नहीं, सब एक जैसे नहीं होते, बाज को समझाओ तो समझ आ जाती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह हाजी साहब। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल शकूर मियाँ, क्या हाल हैं? अल्लाह पाक का बहुत करम है हाजी साहब। और काम कैसा चल रहा है? आपकी दुआएं हैं, सब अच्छा चल रहा है। पिछले हफ्ते ही ये नया लोडर रक्षा लिया है, सोचा आपका शुक्रिया अदा कराऊं। अच्छा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ये तो बहुत खुशी की बात है। अल्लाह पाक आपको मजीद तरक्की अता फरमाए। अच्छा हाजी साहब, मुझे एक नर्सरी से पौधे उठाने हैं, अब मुझे इजाजत दीजिए। जी जी, आप जरूर जाएं, मगर नमाजों का खास ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह जरूर। वसीम साहब, सुबह वाली बात याद है आपको? कौन सी बात? ट्रैफिक सिग्नल पर वो जो भिखारी मांगने आया था। अच्छा। अरे छोड़ो, आज तो मेरे साथ क्या हुआ, एक हट्टा कट्टा आदमी मुझे कंगा बेचने लगा। मैंने इनकार किया तो फिर कहने लगा अल्लाह के नाम पर खाना ही खिला दो। फिर आपने खाना खिलाया, मैंने उसे खाने के पैसे दे दिए, लेकिन कुछ देर बाद वो भूलकर दोबारा मुझी से खाने के पैसे मांगने लगा। मुझे तो बहुत गुस्सा आया। हैदर रजा साहब देख लें, एक और एग्जाम्पल आपके सामने है। अच्छा, ये जो अभी अब्दुल शकूर मेरे पास आए थे, जानते हैं ये कौन थे? नहीं, पहले कभी नहीं देखा। ये भी उसी तरह मुझसे मदद का तकाजा कर रहे थे। मैंने उन्हें काम करने का कहा तो ये राजी हो गए, और आज ये अपने रक्षे पर मेहनत कर रहे हैं। मगर ये जरूरी तो नहीं कि हर मांगने वाला मेहनत करने के लिए राजी हो जाए। मैंने तो देखा है कि एक बंदा माजूर था और कंधे पर थैला लटकाए पेंसिलें और कॉपियां बेच रहा था, मगर दूसरी तरफ देखें तो ये ठीक ठाक सही सलामत हर किसी से सवाल करते नजर आते हैं। क्या फरमाते हैं अमीर अहले सुन्नत उन अफराद के बारे में जो मेहनत मजदूरी करने की बजाय दूसरों के सामने हाथ फैलाते हैं? अल्लाह अकबर।
जो मतलब कमाने पर कुदरत रखता है फिर भी वो भीख मांगते होते हैं, तो बाकायदा प्रोफेशन बन गया है भीख मांगना। इसके तो पूरे पूरे टोलियां बनी हुई होती हैं और प्रोफेशन ही है, बाकायदा माफिया है। तो बहरहाल ये कि जिसको कमाने पर कुदरत हासिल है या कमा नहीं रहा लेकिन इसके पास इतना है कि वो खा पी सकता है, मांगने की जरूरत नहीं फिर भी मांगता है, तो ये बहुत गलत करता है। इसमें 4 फरामीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गौर से सुनिए। नंबर 1, जो शख्स लोगों से सवाल करे हालांकि ना उसे फाका पहुंचा, ना इतने बाल बच्चे हैं जिनकी ताकत नहीं रखता, तो क़यामत के दिन इस तरह आएगा कि उसके मुंह पर गोश्त ना होगा। नंबर 2, जो शख्स बगैर हाजत सवाल करता है गोया वो अंगारा खाता है। नंबर 3, जो माल बढ़ाने के लिए सवाल करता है वो अंगारे का सवाल करता है, तो चाहे ज्यादा मांगे या कम का सवाल करे। नंबर 4, जो शख्स लोगों से सवाल करे इसलिए कि अपने माल को बढ़ाए, तो वो जहन्नम का गर्म पत्थर है, अब उसे इख्तियार है चाहे थोड़ा मांगे या ज्यादा। तो बहरहाल ये कि जो बगैर यानी कि जो कमा सकते हैं इसके बावजूद जो भीख मांगते हैं, प्रोफेशनल भिखारी जो होते हैं, तो इनका भीख मांगना हराम, और जिनको पता है उनका देना भी जायज नहीं है कि वो एक गुनाह पर उनकी मदद कर रहे हैं। अगर कोई इनको ना दे तो ये खुद ही काम धंधे पे लग जाएंगे। तो समझाना चाहिए, जैसे इस खाके में हैदर रजा ने समझाया तो वो उसकी समझ में आ गया, उसने रिक्शा चलाया और वो उसकी तरकीब बन गई। तो कोशिश की जाए, लेकिन समझाना चाहिए, लेकिन है मुश्किल काम, जिसको आदत पड़े, लत पड़ जाती है ना मुफ्त का खाने की, जिसको मुफ्त खोरा भी बोलते हैं, हद हराम भी बोलते हैं, वो जिसका और काम में दिल ही नहीं लगता, वो आसानी से मिल जाए। और आसानी से मिलना तो चलो सही है, आसान काम मिल जाए, लेकिन ये भीख मांगना ये आसान है ना, लेकिन देखा जाए तो ये भी आसान नहीं है। अपनी मतलब इज्जत का तो ये खत्म कर देता ना, जिल्लत पर जिल्लत पे खड़ा हुआ लोग इससे देते भी है तो हकीर समझ के देते हैं, इसकी इज्जत नहीं होती। हजरत मौलाना मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, आजकल एक आम बला ये फैली हुई है कि अच्छे खासे तंदुरुस्त चाहें तो कमा कर औरों को खिलाएं, मगर उन्होंने अपने वजूद को बेकार करार दे रखा है। कौन मेहनत करे, मुसीबत झेले, मशक्कत जो मिल जाए तो तकलीफ क्यों बर्दाश्त करे। नाजायज तौर पर सवाल करते और भीख मांगकर पेट भरते हैं, और बहुतेरे ऐसे हैं कि मजदूरी तो मजदूरी, छोटी मोटी तिजारत को नंगो आर ख्याल करते और भीख मांगना कि हकीकतन ऐसों के लिए बेइज्जती और बेगैरती है, माया इज्जत जानते हैं। और बहुतों ने तो भीख मांगना अपना पेशा ही बना रखा है, घर में हजारों रुपए सूद का लेन देन करते और ज़राअत खेती बाड़ी वगैरह करते हैं, मगर भीख मांगना नहीं छोड़ते। उनसे कहा जाता है तो जवाब देते हैं कि ये हमारा पेशा है, हमारा प्रोफेशन है। वाह साहब वाह, क्या हम अपना पेशा छोड़ दें? हालांकि ऐसों को सवाल हराम है, और जिससे उनकी हालत मालूम हो उसे जायज नहीं कि उनको दे। हवाला बहार शरीफ हिस्सा 5 सफ़ा 941। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। जैसा कि आप जानते हैं कि एनिमल सीरीज चल रही है और हम हर पैकेज में सोशल मीडिया की मालूमात के मुताबिक कुछ आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं, कुछ जानवर की क्वालिटीज बताते हैं, उसके बाद
एक पर्टिकुलर जानवर से मुताल्लिक कुछ सवालात शेख की बारगाह में पेश करते हैं। और आज जिस जानवर पे बात करेंगे ना, और टॉपिक भी यही है, भेड़िया, जिसको इंग्लिश में वुल्फ भी कहते हैं। सोशल मीडिया की मालूमात के मुताबिक कुछ क्वालिटीज आपसे शेयर करता हूँ। भेड़िया जो है ना, वो बारी बारी एक एक आंख बंद करके अपनी नींद और हिफाजत करता है। इसकी सूंघने की सलाहियत, तेज दांत, मजबूत और खाल घनी होती है। अल्लाह पाक की शान है कि ये बड़ी बड़ी मजबूत हड्डियां हजम कर लेते हैं, लेकिन खजूर जैसी गुठली को भी हजम नहीं कर पाते। अरबी की एक कहावत है कि भेड़ की खाल में भेड़िया, और इंग्लिश में इस मुहावरे को कहते हैं अ वुल्फ इन शिप्स क्लोथिंग। शायद इससे मुराद अच्छा बनकर धोखा देने वाले हों। तो शेख, पूछना यह था कि बाज़ औक़ात कुछ इंसान भेड़िया नुमा हो जाते हैं, तो इनको आप क्या नसीहत करेंगे? और दूसरा सवाल ये पूछना था कि इस तरह के इंसानों की पहचान किस तरह हो और उनसे कैसे बचा जाए? माशाअल्लाह, भेड़िए के बारे में, वोल्फ के बारे में मालूमात फराम की। इसमें फिर इंसान जो होते हैं, इंसान नुमा भेड़िया, यानी जो लोगों को गालिबन इससे मुराद ये होती है कि धोखा देकर लूट लेते हैं। तो वो भेड़िया नुमा इंसान, अच्छा मैंने इंसान नुमा भेड़िया कहा, यूं है। भेड़िया नुमा इंसान, इन्हें इंसान जैसा भेड़िया, इंसान भेड़िया जैसा, इंसान नुमा भेड़िया आएगा ना, इंसान नुमा भेड़िया। तो ये मुराद तो ये समझ में आती है कि ऐसा के ये लोगों को मतलब है कि बहुत चालाक होता ही है, वो इसको एक आंख से देखता है, एक आंख से सोता है। तो हलाल पर भी नजर है, हराम पर भी नजर है, और जो जहां से जैसा मिल जाए, मिल जाना चाहिए। तो पैसों से बचने के लिए तो पहचान होनी चाहिए। जैसा आप अभी शेर पढ़ा था, लिबास खिज्र में यहाँ सैकड़ों रेजन भी फिरते हैं, अगर जीने की ख्वाहिश है तो पहचान पैदा कर। तो ताल्लुक से हालत से एक शेर में याद कर रहा तो याद आ नहीं रहा। हाँ, ज़ियाबुन फी सियाबिन, लब पे कलमा, दिल में गुस्ताखी, सलाम इस्लाम में मुल्हिद को कि तस्लीम ज़बानी है। यही कि वो मतलब भेड़ की खाल पहना हुआ भेड़िया, इंसानी लिबास में भेड़िया। ये ऐसे लोगों के बारे में जो ईमान के डाकू अब भी बहुत निकल पड़े। हाँ, सोशल मीडिया पर एक से एक ईमान के डाकू जो है ये बैठे हुए हैं और अपनी मर्जी से इस्लाम की बातें कर रहे होते हैं, अपनी मर्जी से हदीसों की शुरुआत बयान कर रहे होते हैं, आयतों की तफसीर बयान कर रहे होते हैं, और तब लोगों को लूट रहे होते हैं। ऐसी ऐसी बातें कर रहे होते हैं जो वाकई यानी कि उलमा किराम जो होते हैं, उलमा अहले सुन्नत, ये इसको बिल्कुल उसकी तस्दीक नहीं करते। अच्छा, पुरानी जो किताबें होती हैं बुजुर्गों की, वो भी, इनमें भी इनकी तस्दीकात नहीं होती, और ये उनको भी झुटला रहे होते हैं। वो पुराने बुजुर्गों को, तफसीर की किताबों को, शुरुआत को, सबको झुटला रहे होते हैं, और ऐसी चिकनी चुपड़ी बातें करते हैं कि लोग इनकी बातों में, जो जिनको इल्म नहीं होता ना, तो वो बेचारे बाज़ वक़्त फंस जाते हैं। तो इसलिए हम समझाते रहते हैं कि किसी की मत सुनो। दावत इस्लामी में रहोगे तो इंशाअल्लाह अमन में रहोगे, वरना फिर पता नहीं चलेगा, कुछ हो जाएगा। तो अल्लाह हम सबके ईमानों की हिफाजत फरमाए। तो यूं मतलब ये कि ये इस तरह के जो भेड़िए होते हैं, ये ईमान के डाकू होते हैं, माल के डाकू होते हैं। जिस तरह मतलब यानी जिस तरह का भेड़िए भी सारे, इनमें भी अकसाम होंगी ना, कोई छोटे छोटे जानवर शिकार करता होगा, कोई बड़े बड़े जानवर शिकार कर लेता होगा। तो अल्लाह पाक इन भेड़ियों की पहचान नसीब करे कि लिबास खिज्र में यहाँ सैकड़ों रहजन भी फिरते हैं, अगर जीने की ख्वाहिश है तो कुछ पहचान पैदा कर। तो अपनों में रहेंगे ना दावत इस्लामी में इंशाअल्लाह, या वो मतलब मुस्तनद उलमा अहले सुन्नत
جو اعلیٰ حضرت جن کی پہچان دی میں نے کہ جو اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ پر اپنی آنکھیں بند رکھتے ہوں، ان کی باتیں یعنی کہ مانتے ہوں، ان سے وہ چونکہ چنانچہ اور تعویلات نہ گھڑتے ہوں، تو ایسوں کی صحبت بھی اچھی. باقی جنرل جن کا کچھ پتہ نہیں چلتا تو پھر ان سے دور رہنے میں عافیت ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. جسمانی مریضوں کو روحانی علاج اللہ شفا دے دے. یہ دعا مانگنا سنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کثرت سے یہ دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم سلمنی وسلم منی، یعنی اے اللہ پاک مجھے سلامت رکھ اور لوگوں کو بھی میری طرف سے خیر یعنی بھلائی ہی پہنچا. صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما جب اپنے گھر سے نکلتے تو یہ دعا پڑھتے. تابعی بزرگ حضرت سیدنا سعید بن مسیب رحمت اللہ علیہ جب کوئی فتویٰ دیتے یا کوئی بات کہتے تو ہمیشہ یہ دعا پڑھتے، اللہم سلمنی وسلم منی. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ جو دعا جو پیارا اقا علیہ الصلوۃ والسلام پڑھتے تھے، یہ پوسٹ امیر اہل سنت کے آفیشیل واٹس ایپ چینل پر یہ اپلوڈ کر دی گئی ہے، اور کچھ ہی دیر میں امیر اہل سنت کے آفیشیل انسٹاگرام اکاؤنٹ اور فیس بک پیج پر بھی اپلوڈ کر دی جائے گی انشاءاللہ الکریم. سیدھی فیس بک پیج پر یہ سوال موصول ہوا ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر فجر کی نماز پوری نماز گھر میں پڑھ لیں، بعد میں مسجد جانے کا دل کرے تو کیا فرض نماز مسجد میں دوبارہ پڑھ سکتے ہیں جا کر؟ ایک بار فرض پڑھ لی اب دوبارہ تو نہیں پڑھ سکیں گے، وہ تو ہو چکی. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. قصور سے ایک اسلامی بھائی کا سوال ہے SMS کے ذریعے کہ عشق مجازی اگر کسی شخص کو ہو جائے تو اس کا کیا علاج ہے؟ بڑا مزی مرض ہے، یہ آسانی سے چھوڑتا نہیں ہے جان. اس کے کچھ اورات وغیرہ تو ہیں، تاہم یہ کہ یہ ہوتا بڑا خطرناک مرض ہے. تو اگر اب کسی کو معاذ اللہ اس آفت میں مبتلا ہو ہی گیا کوئی اس میں، تو یہ اپنے خودکشی اور اس کا علاج ہے نا، یہ رسالہ ہے، اس میں ایک مدنی پھول ہے کہ اگر کوئی عشق مجازی کی آفت میں پھنس جائے تو اس کو چاہیے کہ صبر کرے. شادی سے قبل ملنا بلکہ بلا اجازت شرعی ایک دوسرے کو دیکھنا، نیز خط و کتابت، فون پر گفتگو اور تحائف یعنی گفٹس کا لین دین وغیرہ، ہر وہ غیر شرعی فعل جو اس عشق کے سبب کیا جائے حرام و جہنم میں لے جانے والا کام ہے. اپنے مجازی عشق کے لیے معاذ اللہ حضرت سیدنا یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اور زلیخا کے قصے کو دلیل بنانا سخت جہالت و حرام ہے. یاد رہے عشق صرف زلیخا کی طرف سے تھا. حضرت سیدنا یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا دامن اس سے پاک تھا. ہر نبی معصوم ہے، نبی گناہ نہیں کرتے بلکہ گناہ پر قدرت ہی نہیں رکھتے، معصوم. یہ لوگوں میں ہے. یہ زلیخا اور یوسف کی مثال دیتے ہیں، نعوذ باللہ ون سائڈ تھا، زلیخا کی طرف سے تھا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. عشق مجازی کی حیرت انگیز معلومات کے لیے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ یعنی پرنٹڈ کتاب 192 صفحات کی کتاب پردے کے بارے میں سوال جواب صفحہ 148 تا 181 کا مطالعہ فرما لیجئے. آپ جو کہنا چاہتے ہیں نا میں سمجھ گیا ہوں. جی وظیفہ آ گیا. عشق مجازی سے چھٹکارے کا عمل.
बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम। बावजूद ये कुरानी आयत मुबारका 3 बार पढ़कर अव्वल आखिर 1 बार दुरूद पाक पानी पर दम करके पी ले। ये अमल 40 दिन तक करे। नमाज की पाबंदी जरूरी अशद जरूरी है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। हुजूर, अभी आपने इरशाद फरमाया कि सवाल पूछा गया था कि किसी ने फ़र्ज़ नमाज पढ़ ली हो और इसके बाद वो किसी मस्जिद में पहुंचता है तो दोबारा फ़र्ज़ नहीं पढ़ सकता। अगर वो ईशा की नमाज है या ज़ोहर की जमात है तो क्या नफिल की नियत करके शामिल हो सकता है? नफल की नियत से शामिल हो सकता है, लेकिन ये नफल ही होंगे, इसके फर्ज नहीं होंगे। फजर में नहीं कर सकता, असर में नहीं, मगरिब में नहीं। अमीर अहले सुन्नत की खिदमत में अर्ज है, मैं इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के शहजादे हुजूर सैयद जलालुद्दीन बुखारी अल मारूफ सुर्ख पोश बाबा रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ पर उच्च शरीफ में हाजिर हूँ। आपकी खिदमत में अर्ज है कि हुजूर बाबा जलालुद्दीन बुखारी सुर्ख पोश रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से कुछ आपकी करामत, आपकी सीरत के वाक़यात इरशाद फरमा दीजिए। माशाअल्लाह। हजरत बाबा सुर्ख पोश रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक हुसैनी सादात किराम से, आपकी विलादत मुबारका 595 सिने हिजरी 595 हिजरी में बुखारा में हुई। इब्तिदाई तालीम बुखारा में हुई। आपने कम उम्री में कुरान करीम हिफ्ज कर लिया था। आप रहमतुल्लाह अलैह के बारे में ये बात मशहूर है कि आप मादर जाद यानी पैदाइशी वलीयुल्लाह थे। आपको ज़ाहिरी और बातीनी उलूम में महारत हासिल थी। आपका शुमार अपने दौर के 4 बुजुर्गों शेख बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी, फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर, लाल शहबाज कलंदर और खुद आप, ये 4 जो मशहूर बुजुर्ग हैं, ये उनमें से एक थे उस दौर के। आपको सुर्ख पोश कहा जाता है। इसकी वजह, आपने एक जालिम हुक्मरान को इस्लाम कबूल करने की दावत दी तो उसने गजबनाक होकर, गुस्से में आकर आपको आग में जिंदा जला देने का हुक्म दे दिया। जब आपको आग में डाला गया तो आप पर आग का कुछ असर ना हुआ, मगर आपके कपड़े सुर्ख हो गए, रेड हो गए। ये करामत देखकर वहां के मुसलमान होकर आपका अकीदतमंद हो गया, गिरविदा हो गया। आप बहुत बड़े आलिम दीन थे, आरिफ बिल्ला यानी अल्लाह पाक की पहचान रखने वाले, फकीह, आबिद, जाहिद, पारसा और सारी दुनिया से कटकर सिर्फ अल्लाह पाक की तरफ मुतवज्जे थे। दरसो तदरीस का मशगला था। एक दुनिया आपके फैज से मुशर्रफ हुई। आपकी वफात 95 साल की उम्र में, 95 ईयर्स की उम्र में 19 जुमादल उला 690 हिजरी को हुई और आपका मज़ार शरीफ उच्च शरीफ में है, उच्च शरीफ पंजाब में है। अल्लाह पाक, अल्लाह रब्बुल इज्जत की इन पर रहमत और उनके सदक़े हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो। अल्लाहुम्मा आमीन बिजाही ख़ातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये रिसाला भी है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। निगरानी शूरा ने हॉलैंड से एक मैसेज इस्लामी भाइयों के साथ मौजूद है, तो एक इस्लामी भाई का मैसेज फॉरवर्ड किया है कि बल्कि अपनी तरफ से भेजा है कि इश्क मजाजी में एक तादाद मुब्तला हो जाती है, इससे बचने की क्या सूरत होगी?
बचने की सूरत है तो सही, लेकिन मुश्किल बहुत है। इसकी वजह है कि अगर बचाना है ना तो बचपन से बचा लिया जाए। अब बच्चे साथ खेलते हैं, अभी बच्चे हैं, अरे वाकई कंट्रोल नहीं होते बच्चे। बच्चे कजिन आपस में खेलते हैं, चचाजाद, मामूजाद, खालाद, ये भी खेल रहे होते हैं, अड़ोस पड़ोस के बच्चे भी खेल रहे होते हैं। एक तो ये, फिर थोड़े ये बड़े होते हैं तब भी खेल रहे होते हैं, फ्री होते हैं, पर्दा है नहीं। चचाजाद, खालाजाद, मामूजाद, ये सब भाई बहन कहलाते हैं नहीं कहलाते हैं। ये आपस में मिलते हैं जुलते हैं तो इनमें हो जाता है कभी, या बचपन की दोस्तियां रंग लाती हैं, इसमें हो जाता है। अच्छा, फिर को एजुकेशन को छेड़ना बेकार है, बेकार नहीं है, बाकार है, लेकिन सब समझते हैं ये कितना है, इसमें कहाँ बचेगा यार, कैसे बचेगा? अल्लाह जिसको बचाए। इसके इतने असबाब हैं इस वक्त। फिर रही सही कसर सोशल मीडिया ने, सोशल मीडिया के जरिए तो मुझे पता है कि जिन जिन लोगों ने शादियां की है, जानता हूं, सोशल मीडिया के जरिए पेच लड़ जाता है। अब ये तो कहीं कहीं शादी कोई माँ बाप करवा देते हैं, वरना आमतौर पर माँ बाप नहीं मानते। और करनी भी माँ बाप की मर्जी से शादी चाहिए, जबकि कोई शरई रुकावट ना हो तो ही घर चलना समझ में आता है, वरना झगड़े लड़ाई झगड़े, फिर क्या नतीजा, माँ बाप को निकाल दिया, घर पे कब्जा कर दिया, या माँ बाप पावरफुल हैं तो इनको निकाल दिया, और ये फिर इधर उधर हो गए। तो यूं फिर खुदकुशियां भी इनमें होती हैं, होंगी, और बहुत कुछ होता होगा। तो असबाब बहुत हैं। फिर ये गुनाह भरे चैनल्स, इनका भी धंधा इसी तरह का होता है कि तरह तरह की जवान लड़कियां लाके दिखाते होंगे और बहुत कुछ होता होगा। तो ये इस तरह भी दिमाग खराब होते होंगे। तो अब इन्हें इसके असबाब इतने सारे हैं कि इस पर कंट्रोल कैसे किया जाए। फिर इसके आर्टिकल्स ये अपनी जगह पर, अखबारी आर्टिकल्स, और मतलब इसकी रोमानी नॉवेल्स भी लोग पढ़ते होंगे। तो यानी बहुत सारी चीजें ऐसी है कि जिससे जहन बनता है बंदे का कि यूं खाली खाली शौक होता है, होता होगा, ये है बोल देता हूं, होता होगा कि मैं भी यूं करूं, मैं भी यूं करूं। तो पहले यकतरफा होता है, ये तो पता है मुझे कि बाज़ वक़्त पहले यकतरफा होता है। मैं एक खानदान को जानता हूं, एक नौजवान को, बहुत बरसों पुरानी बात है कि वन साइड उस पर कोई हो गई, इसको मतलब फिर उसी ने मुझे बताया कि अब दो तरफा है, पहले एक तरफा था। फिर जिस तरह भी मर झगड़ के शादी हो गई, कुछ अरसा घर चला, और टूटने का सबब भी मुझे मालूम, और वे क्या बताऊं, बोलने जैसी बातें नहीं है। आखिरकार 1 2 3 तलाक हो गई। अच्छा, ऐसे भी केस आए मेरे पास, इक्का दुक्का ही आते हैं सर, कि वो बड़े चाव के साथ लव मैरिज हुआ और कोर्ट में जाके फिर आखिरकार खड़े हो गए। कुछ चला, जहनी अमांगी नहीं होती, ये इसकी नस्ल को, इसकी नस्ल को, इसका खानदान कुछ, इसका खानदान कुछ, फर्क तो काफी होते हैं लव मैरिज में। तो ये फिर जाकर खुला के मसाइल, तो कोर्ट में झगड़े, और ये लव मैरिज के नताइज ये भी देखें, खुदकुशियां हो जाती हैं, घर के घर उजड़ जाते हैं, तबाह हो जाते हैं। फिर जो लव मैरिज के जरिए जो हुए आपस में, अब इनके बेटे जो वो क्या करेंगे, बाज़ इनके बेटे भी लव मैरिज करते हैं। अब्बू की कोई तो अदा अपना लूं, वैसे तो नहीं मानता हूं, सताता रहता हूं, लेकिन अब अब्बू सर पकड़ के रो रहे हैं, अम्मी सर पकड़ के रो रही है, हमारा किया आड़े आया। है बड़ा मतलब नाजुक मामला। तो वो मैंने कहा शुरू से ही नजले को रोको ताकि बुखार से रुकावट बने। नजला रुकता नहीं है, बच्चे साथ खेल रहे हैं, इसको रोक कोई भी नहीं सकता, ना आप रोक सकते ना मैं रोक सकता हूं। और जो सुनेगा बोला अरे पागल हो गया, ऐसे मना करता ही है, बच्चे साथ नहीं खेलेंगे तो बच्चे हैं ना, अरे बच्चे जब भी तो आपकी सुनेंगे, बड़े होंगे तो ये फिर आपको सुनाएंगे, फिर मत बोलना कि भूल हो गई।
یہ حل بتا رہا ہوں، لیکن یہ حل ممکن مجھے نہیں لگتا اس معاشرے میں. اچھا، بچیوں کو آزاد چھوڑتے ہیں، بچیوں کو آزاد چھوڑتے ہیں، تنگ چپکے ہوئے پاجامے چپکا دیتے ہیں ان کو، پتہ نہیں کیسے گھستی ہیں ٹانگیں اس میں، اللہ بہتر جانے، گھسی بھی ہوتی ہے ٹانگیں. اب اس طرح یہ تھوڑی بچیاں بڑی ہو جاتی ہیں. ایک دن کی بچی کو بھی مین خلاف ہوں اس کے کہ ایسے پاجامے پہناؤ ہی مت. ایک دن کی بچی کو بھی وہی لباس پہناؤ کہ جس سے اس کا آہستہ آہستہ پردے کا ہی ذہن بنتا چلا جائے. تو یہ پہناتے ہیں. اب یار جس کو اٹریکشن نہ ہوتا اس کو بھی ہو جائے. یہ بچیوں کے کیس ہوتے رہتے ہیں. پچھلے دنوں بھی ایک کیس میں نے آپ کو بتایا تھا، سمجھے؟ تو یہ خدا بہتر جانے کا سبب جو بھی ہوا ہو، لیکن ہوتے رہتے ہیں اس طرح کیس. دوسرے بھی ہوتے ہیں، سمجھے، کیس. اور آج سے نہیں، یہ سوشل میڈیا کے پہلے سے اب زندگی گزر گئی نا میرے. بچیوں کے کیس، بچوں کے کیس، یہ تو ایک بچے کے کیس پر بات ہوئی تھی ہماری، ہے نا، بچی کے نہیں، بچیوں کے بھی ہوتے ہیں. یہاں تک کہ 2 سال کی بچی کو نہیں چھوڑتے. یہ صحیح میں آپ کو خبر، جو اخباری خبر پہلے مشتہر ہوئی تھی، تو مار کے پھینک دیتے ہیں پھر عزت بچانے کے لیے. لیکن ماں باپ خود ہی، جب ماں بے پردہ گھومے گی، جوان بیٹی کیسے قابو میں آئے گی؟ جوان بیٹی بھی بے پردہ گھوم رہی ہے، اب جوان بیٹی کی بیٹی جب ہوئی تو یہ کیسے قابو میں آئے گی؟ تو یعنی بالکل آپ دیکھیں کہ وہ جیسے جدی پشتی ہم کو یہ اب ورثہ مل رہا ہے. اب ہاں، پہلے کی عورتیں با پردہ تھیں، پہلے کی عورتیں برقع پہنتی تھی. اچھا، برقع میں میری اپنی ماں کا مجھے پتا ہے نا، وہ بالکل ڈھیلا ڈالا برقع پہنتی تھی. تو کسی دور میں نے دیکھا ہے بچپن میں سب کہ آدمی پتہ ہی نہیں چلے گا اندر میں ہے کیا. اچھا، اب برقع کیسا ہوتا ہے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو یہ برقع بولتی تو ہوگا برقع، چلو مان لیتے ہیں، نام تو اس کا برقع ہے. اب حالات ایسے کہ اگر وہ سا برقع پہنے تو خاندان سارا بائیکاٹ کر دے گا. کوئی بیچاری کا ذہن بنے گا بھی تو وہ امام غزالی والا برقع کہاں سے لائے گی جو امام غزالی نے کہا خیمہ نما برقع ہو، کیمپ کی طرح. وہی جس میں پتہ نہ چلے کہ اندر ہے کیا. ویسا برقع کون پہنے گا، کون پہنے گی؟ نہ ہم پہنا سکتے ہیں کسی کو. عجیب دور ہے. تو زمانہ بدل گیا ہے، زمانہ بدلا نہیں ہے، زمانہ مصطفیٰ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. احکام موجود ہیں شریعت کے، قرآن کریم موجود ہے، حدیثیں موجود ہیں. ہم بدل گئے، شریعت موجود ہے. ہم چاہتے ہیں شریعت ہمارے پیچھے چلے، نہیں ہو سکے گا کبھی بھی. ہمیں ہی شریعت کے پیچھے چلنا پڑے گا، چلنا ہوگا. تو اللہ بس توفیق دے. اللہ کرے کہ کوئی ایسا پھر دور آ جائے، کوئی ایسا اللہ بندہ پیدا کر دے جو میں کہ اس دنیا کا نقشہ بدل کے رکھ دے. ہائے اللہ پاک رحمت کی نظر فرمائے. جتنا ہو سکے ہمیں کوششیں کرنی چاہیے. بچیوں کو بڑوں سے جتنا ہو سکے کھیلنے سے روکا جائے. لڑکی لڑکا آپس میں بھلے کزن ہے، جتنا ہو سکے ان کی دوستیاں اور جوڑیاں نہ بنائی جائیں. یوں کر کے یہ کھیل رہے ہوتے ہیں. ان بیچاروں کو اس وقت کچھ بھی نہیں پتا ہوتا. آہستہ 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 آخر یہ بچ گئے زندہ تو پتا تو چل رہا ہی ہے نا. پھر جو مسئلہ ہوتا ہے نا وہ بے تکلفی بچپن کی، وہ پردہ نہیں کرنے دیتی. اب خرابی، خوفناک خرابی ہو جاتی ہے بعض اوقات. بچیوں کی نمائشیں نہ کی جائیں، بچیوں کی تصویریں. ہم بھی یہ چلاتے ہیں مدنی چینل پر، مجھے بولنا نہیں کچھ، تو یہ ہم نہیں روک سکتے، یہ چلاتے ہیں بچیوں کو نا. یہ بچیاں جو ہے نا بعض اوقات. اچھا پھر یہ جب یہ میڈیا پہ لائیں گے نا تو پھٹی چری کی طرح وہ نہیں لائیں گے اس کو. تو نہلائیں گے، دھلائیں گے، بال سنواریں گے، الٹے سیدھے ہے نا کپڑے پہنائیں گے، پھر جا کر اس کو یوں سیمپل پیش کریں گے کہ دیکھو ہمارے پاس یہ بچی ہے. آگے کچھ نہیں بولتا. پھر بڑے پیچھے نہیں پڑیں گے تو کیا ہوگا یار؟ پھر ہم سر پکڑ کے روئیں گے. اللہ اس سے پہلے ہمیں کہ رونا پڑے عقل سلیم عطا کر دے. ففہم، پس سمجھو اور غور کرو. میری بھول ہو تو مجھے سمجھا دو، ورنہ سمجھ جاؤ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. خصوصی مدنی مذاکرہ انشاءاللہ
خصوصی مدنی مذاکرہ بھی آج ہوگا. ابھی اس مدنی مذاکرے کے آج بعد وہ معافی چاہتا ہوں، آج وہ تھکن نے ڈیرا ڈالا ہوا ہے. اصل وہ سفر کیا نا صبح سے ہر، ابھی بھی چلنے کی طاقت نہیں تھی میرے میں، گھر سے ویل چیئر پہ آیا ہوں. اللہ آپ کو صحت دے. اللہ کا کرم ہے. اب ذرا تھکن کس کو نہیں لگتی، ذرا گھٹ پن بھی ہے نا، بڑھاپا بھی ہے نا. پہلے تو پوری پوری رات اور دن جاگ کر بھی کچھ نہ کچھ ہو جاتا تھا. تو میں نے آج نیت کری تھی کہ نہ کروں. اب میں کر تو لوں لیکن پیچھے سنبھالنے والا بھی کوئی نہیں ہے. نہ حاجی رضا ہے نہ حاجی عمران ہے، یہ لوگ نہیں تو میرے پیچھے سے سنبھال لیتے ہیں تو مجھے تھوڑا ہمت ہوتی ہے اور میں آ کے پھر تھوڑا دیر سویر پہنچ جاتا ہوں. ایسا کوئی بھی نہیں ہے تو یوں سناٹا رہے گا. آج میں نے کہا چھٹی کر لیتے. کیا خیال ہے؟ کوئی خاص کر خصوصی مدنی مذاکرے کے لیے آیا نہیں ہوگا اس میں. وہ خصوصی کے میرے لگے باندھ نہیں، آپ عمومی میں آئے ہوئے نا تو سیری تو ہو گئی نا، کچھ نہ کھانا تو مل گیا، بریانی مل گئی، چائے باقی رہ گئی. اور جو مطلب اصل مسئلہ یہ کہ میرے کو جو احساس ہوتا نا خصوصی کے میرے لگے بندے گاہک ہیں، جانتا بھی ہوں بعضوں کو، وہ صرف خصوصی مدنی مذاکرے میں آتے ہیں. ان کو یہ نہیں چاہیے یہ گلاس اور ہٹاؤ اس کو لائیو 1 to 1 بات ہو اور اس کو ہم دیکھیں اور سنیں. تو وہ 1 to 1 ہوتی ہے، وہاں گلاس نہیں ہوتے بیچ میں خصوصی میں. تو خصوصی مدنی مذاکرے میں تو اب وہ تو اب سن لیں گے، اللہ کرے گا تو آج نہیں ہے تو چلو پھر بھی اچھی نیت سے آئیں گے، ثواب تو ملے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. اب بھی مجھے یوں ہے کہ میں بیٹھ جاؤں گا، لیکن مجھے پتا ہے، اندازہ ہے کہ میں اٹھوں گا تو کیفیت شاید وہ نہیں ہوگی کہ میں واپس آنے کی مجھ میں ہمت ہو. 11 جولائی 2026 کو مدنی مذاکرے میں ناظرین سے کیے گئے سوالات کے جوابات اور ونر کا نام. سوال نمبر 1، وضو کرتے ہوئے ہر عضو دھوتے وقت کم از کم ایک مرتبہ کیا پڑھنے والے کو جنات اور انسان اغوا نہیں کر سکیں گے؟ جواب یا قادر. سوال نمبر 2، بندہ جب تک استغفار کرتا رہتا ہے تب تک کس چیز سے امن میں رہتا ہے؟ جواب اللہ پاک کے عذاب سے. سوال نمبر 3، جس شخص نے اپنے دن کی ابتدا کسی اچھے کام سے کی اور اچھے کام پر ہی دن کو ختم کیا تو اللہ پاک فرشتوں سے کیا فرماتا ہے؟ جواب اس درمیان کے گناہوں کو مت لکھو. درست جوابات دینے والوں کے سلیکٹڈ نام: اکرم شاہ اتاری، کھارادر، کراچی، سندھ، پاکستان. اسید رضا اتاری، راول پنڈی، پنجاب، پاکستان. مبشر رضا اتاری، سادھو کی، لاہور، پنجاب، پاکستان. بنت محمد جاوید، سیالکوٹ، پنجاب، پاکستان. بنت قربان علی اتاری، وہاڑی، پنجاب، پاکستان. بنت سید محمد جمیل اتاریہ، واہ کینٹ، پنجاب، پاکستان. عبد الکبیر اتاری، ناظم آباد، کراچی، سندھ، پاکستان. ان سلیکٹڈ ناموں میں سے قرعہ اندازی یعنی ڈرو کے ذریعے نکلنے والا نام بنت محمد جاوید، سیالکوٹ، پنجاب، پاکستان. ان کو تحفے میں 1 سال کی ماہنامہ فیضان مدینہ کی بکنگ دی جائے گی. یہ اپنا نام یا جس کا بھی نام پیش کریں گے ان کو 1 سال تک ان کے ایڈریس پر کلرڈ ماہنامہ فیضان مدینہ پہنچایا جائے گا انشاءاللہ الکریم. فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس نے یہ دعا 3 بار پڑھی تو گویا اس نے شب قدر حاصل کر لی. آئیے مل کے پڑھتے ہیں. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم الحلیم الکریم سبحان اللہ سبحان اللہ رب السماوات رب السماوات السبع السبع ورب العرش العظیم رب العرش العظیم لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم الحلیم الکریم سبحان اللہ سبحان اللہ رب السماوات رب السماوات السبع السبع ورب العرش العظیم ورب العرش العظیم لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ
الحليم الكريم الحليم الكريم سبحان الله سبحان الله رب السماوات رب السماوات السبع السبع ورب العرش العظيم ورب العرش العظيم صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم توبوا إلى الله استغفر الله صلوا على الحبيب صلى الله عليه محمد. ارشاد حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ، جو کسی مجلس یعنی بیٹھک سے فارغ ہو کر یہ دعا 3 بار پڑھ لے تو خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جو مجلس خیر و مجلس ذکر میں پڑھے تو اس کے لیے اس خیر یعنی بھلائی پر مہر لگا دی جائے گی. آئیے مل کے پڑھتے ہیں. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وبحمدك لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت أستغفرك أستغفرك وأتوب إليك وأتوب إليك. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك بحمدك لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت أستغفرك أستغفرك وأتوب إليك وأتوب إليك. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وبحمدك لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت أستغفرك أستغفرك وأتوب إليك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله عليه توبوا وسلم إلى الله استغفر الله صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. اس وقت ہم کہاں ہیں؟ کراچی شہر کے نشتر پارک گراؤنڈ میں ہیں. اس گراؤنڈ میں ہوگا عاشقان رسول کی دینی تحریک دعوت اسلامی کا عظیم الشان سنت و بھرا اجتماع بسلسلہ استقبال ربیع الاول شریف. سرکار آ گئے. اس عظیم الشان اجتماع میں فرمائیں گے بیان خلیفہ امیر اہل سنت ابو اسید حاجی عبید رضا اتاری مدنی دامت برکاتہ العالیہ. کب ہوگا یہ اجتماع؟ 26 جولائی بروز اتوار بعد نماز عشاء قریباً 10 بجے، اور یہ اجتماع مدنی چینل پر بھی نشر کیا جائے گا. نشتر پارک کراچی. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سیدھی پچھلے سال بھی یہ استقبال ماہ ربیع الاول کے سلسلے میں نشتر پارک کراچی میں عظیم الشان اجتماع ہوا تھا. آئندہ اتوار 26 جولائی کو بھی یہ انشاءاللہ عظیم الشان اجتماع ہوگا جس میں خلیفہ امیر علیہ سنت بیان فرمائیں گے. اس حوالے سے اگر آپ بھی کچھ دعوت کے حوالے سے ارشاد فرما دیں. میں دعوت دوں. اتنی ماشاءاللہ ہول سیل میں دعوتیں چل رہی ہیں. چلو میں بھی تائید کر دیتا ہوں کہ بھائی ماشاءاللہ 26 جولائی 2026 کو غریب زادے کا بیان ہے نشتر پارک میں استقبال ماہ ربیع الاول شریف کے سلسلے میں. میں بھی دعوت دیتا ہوں کہ ضرور شرکت فرمائیں، اور جو نہیں آ پاتے تو مدنی چینل پر بھی براہ راست دیکھا جا سکے گا انشاءاللہ. لیکن کراچی والے تو براہ راست نشتر پارک میں تشریف لے آئیں انشاءاللہ الکریم. اللہ آپ سب کو برکتیں دے، بھلائیاں دے، اور ربیع الاول شریف کی برکتیں بھی ملیں، اور جشن ولادت کی برکتیں ملیں، اور اللہ پاک شریک ہونے والے کا ایمان مضبوط رکھے، ایمان سلامت رکھے، اور اللہ پاک ان کو ایمان و عافیت کے ساتھ مدینے میں شہادت کی موت وہ بھی کلمہ پڑھ کے نصیب کرے. آمین بجائے خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. مدنی چینل کے ناظرین اور فیضان مدینہ کراچی کے حاضرین، ہر ہفتے ایک رسالہ پڑھنے اور سننے کے لیے عطا کیا جاتا ہے. آئیے اس رسالے کے بارے میں سنتے ہیں. دعائے عطار. ارشاد فاروق اعظم رضی اللہ عنہ: فضول بولنے سے بچنے والے کو حکمت و دانائی دی جاتی ہے، اور فضول نگاہی یعنی بلا ضرورت ادھر ادھر دیکھنے سے یا خواہ مختلف چیزوں یا طرح طرح کے مناظر دیکھنے سے بچنے والے کو خشوع قلب یعنی رقت و سوز عطا کیا جاتا ہے. یا اللہ پاک جو کوئی 16 صفحات کا رسالہ زبان کی حفاظت کی اہمیت پڑھ یا سن لے، اسے زبان سے ہونے والے اور دیگر تمام گناہوں سے بچا، اپنا پسندیدہ بندہ بنا، اور اس کو ماں باپ سمیت بے حساب بخش دے.
अल्लाहुम्मा आमीन बिजाय खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। ज़बान की हिफाजत की अहमियत इस रिसाले में आप पढ़ सकेंगे। सख्त गर्मी का रोजा बर्दाश्त मगर रोजी में तंगी का एक सबब, जहालत की 6 निशानियाँ, 5 बेहतरीन नसीहतें और बहुत कुछ। उर्दू जबान में 16 सफ़ात में मुश्तमिल ये रिसाला 22 रुपए हदिया पर मकतबतुल मदीना से तलब किया जा सकता है। इसी के साथ साथ ये रिसाला मजीद 7 जबानों में ऑनलाइन भी पढ़ा जा सकता है, जिसमें इंग्लिश, फ्रेंच, हिंदी, सिंधी, पश्तो, बंगला और रोमन उर्दू शामिल है। ये रिसाला दावत इस्लामी की वेबसाइट www.dawat-islami.net से PDF और ऑडियो फॉर्मेट में फ्री डाउनलोड भी किया जा सकता है। अपने मरहुमीन के इसाले सवाब की नीयत से रसायल खरीद कर तकसीम कीजिए या मकतबतुल मदीना को अपना ऑर्डर बुक करवाने के लिए इस नंबर 0313113928 पर राब्ता कीजिए। माशाअल्लाह, माह खैर, ये माह आला हजरत, माह खैर व बरकत, दाफे नहुसत, माह दाफे नहुसत। लोग माज़अल्लाह इसको पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, तो इंशाअल्लाह ये तो नहुसत को दूर करेगा। ये प्यारा महीना, हमें अल्लाह की इबादत की तरफ मुतवज्जह होना चाहिए। और ये लोगों में जो मशहूर है कि इसमें यूँ होता है तो यूँ करोगे तो यूँ होता है, बस शुगुनी जो लेते हैं, ये जायज़ नहीं है। सफ़र, कुरान के हदीस पाक में सरकार ने फरमा दिया ला सफ़र, सफ़र कोई चीज़ नहीं है। इसमें पहले भी यानी बहुत पुरानी चीज़ें हैं ये कि लोग नहुसतें इसमें निकालते थे, तो अब भी मतलब ये माज़अल्लाह मुसलमानों में कहीं से दाखिल हो गई ये चीज़ें, तो ऐसा कुछ नहीं है। बुरी फाल, बदशुगुनी इस्लाम में है ही नहीं, इसकी गुंजाइश ही नहीं है। नेक फाल है, यानी किसी चीज़ से, किसी के मतलब देखने से, सुनने से, यानी जैसे वो कुछ यूं हो गया, जैसे बिल्ली आड़े गुजर गई सफर में, काली बिल्ली, तो वो साहब वो नुकसान हो जाएगा सफर में, तो वापस पलट कर चले गए। और उस तरह कई बाद फिगर जो होते हैं, अदद, इसको लोग मनुष्य समझते हैं। गालिबन बाद लोग 14 मैं कहीं गया था, ये जगह जगह का शायद एक जगह मुझे याद पड़ता है कि मैं वो कोई इमारत थी, इस इमारत में आपको 14 नंबर का नहीं मिलेगा, 13 नंबर। नहीं, मैं कहीं और की बात कर रहा हूँ जी, पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा। मुझे जो याद रह गया है, तो हो सकता है 13 ही हो, भूल गया हूँ मैं। तो यूं मतलब ये तरह तरह की, हमारे यहाँ 13 तेजी बोलते हैं ना इसको औरतों में, तो ऐसा कुछ है नहीं। मतलब आप हर फिगर में देख लो, 13 हो या 12 हो, 14 हो, किसी न किसी बुजुर्ग का उर्स मिलेगा। 13 का अदद ये मनुष्य समझते हैं, इतना नहीं सोचते कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो 13 से क्या निस्बत है, पहले बयान भी हुई थी। हाँ, ऐलान नबुव्वत के बाद के वो जिंदगी, मक्की जिंदगी है ना, जिसमें कुरान करीम नाजिल होता रहा, तो ये 13 साल आपने मक्का मुकर्रमा को इख्तियार फरमाया। तो यूं 13 की निस्बत तो कितनी प्यारी है। ये इज़ार नबूवत के बाद वो 13 साल, और मक्का फिर मदीना मुनव्वरा में 10 साल। अच्छा, 23 साल को अगर कुछ कहो तो 23 साल ये मजमूई तौर पर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक इज़ार नबूवत के बाद रही, ज़ाहिरी हयात मुबारक। तो ये कोई नंबर भी ऐसा नहीं है कि जिसको मनहूस कहा जाए। बाद नंबर बदनाम होते हैं किसी वजह से, वो अलग बात है। जैसे 420 इसको लोग मतलब पसंद नहीं करते, वो इसको मनहूस नहीं कह सकते, इसको भी मनहूसत नहीं है, समझे। तो अब ये सफर में भी इबादत की तरगीबात मौजूद हैं हमारे यहाँ माहौल में। तो पिछले साल जो तहरीक दी थी, इसके मुताबिक इस साल भी कबूल फरमाएं तो मेरे आका आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की निस्बत से 25 सफर को आपका उर्स मुबारक है। तो रोजाना 25 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़ना या सुनना, कुल वल्लाह शरीफ 25 बार, 25 टाइम्स, 6 यानी 6 रोजे
पूरे महीने में जो रख ले नफल तो उसको मिलेगा बेस्ट। 4 रोजे रखे बेटर, 2 रोजे रखे तो गुड, 2 रोजे रखे। ये कैटेगरीज हमारी तंजीमी तौर पर, वैसे जितना शहद डालेंगे मीठा होगा, जितने रोजे रखेंगे उतना सवाब बढ़ेगा। इखलास शर्त है। तो ये कारकर्दगी इसकी नेक अमाल की जो मजलिस है उसको दे दीजिए। नियतों के भी दे सकते हैं कि मैं 6 रखूंगा या 2 रखूंगा या 4 रखूंगा, सूरह इखलास 25 बार पढ़ूंगा वगैरह वगैरह नहीं है, हमारी तरफ से यही है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। हुजूर ये इमाम बाकिर रदी अल्लाह ताला अन्हु कौन है, इनके मुताल्लिक कुछ इरशाद फरमाइए। इमाम बाकिर, हाँ, शहजादी कौनैन हजरत सईदा बीबी फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह अन्हा के दिल के चैन हजरत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह अन्हु के पोते इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह के शहजादे, सिलसिला आलिया कादिरिया रज़विया के 5वें शेख तरीक़त हजरत इमाम बाकिर रहमतुल्लाह अलैह। ये सादात किराम के सरखैल और ताजदार हैं। आपका मुबारक नाम मोहम्मद, कुनियत अबू जाफर, लक़ब बाकिर, शाकिर और हादी यानी हिदायत देने वाला है। आवाम बाकर बोलते हैं, बाकर नहीं, सही तलफ़ुज़ बाकिर। आपकी विलादत शरीफा वाक़या करबला से तकरीबन 3 साल पहले 3 सफ़र मुज़फ़्फ़र 57 सिन हिजरी बरोज़ जुमातुल मुबारक मदीना मुनव्वरा ज़ादा अल्लाह शरफ़ों व ताज़ीमा में हुई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आप पर रहमत और आपके सदके हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो। ये हमारे शजरे में इनका शेर भी है, सैयदे सज्जाद के सदक़े में साजिद रखा मुझे। ये तो इमाम जाफर सादिक के बारे में। और इल्म हक दे बाकी रे इल्म हुदा के वास्ते। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अभी हमने इमाम बाकिर रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से कुछ सुना और इसके हवाले से मज़ीद मालूमात हासिल करने के लिए, इनके फ़ज़ाइल, इनकी करामात और दीन के हवाले से मज़ीद जो खिदमत इन्होंने की, इस हवाले से पढ़ने के लिए मकतबतुल मदीना का रिसाला फ़ैज़ान इमाम बाकिर रहमतुल्लाह अलैह आप ये मकतबतुल मदीना से हासिल कर सकते हैं। 18 सफ़ात है और 20 रुपये कीमत पर आप मकतबतुल मदीना से हासिल भी कर सकते हैं और दावत इस्लामी की वेबसाइट से फ्री ऑफ कॉस्ट PDF डाउनलोड भी कर सकते हैं। अच्छा, बाकिर ये आपका नाम मुबारक नहीं है, नाम मुबारक मोहम्मद, ये आपका लक़ब है बाकिर। तो ये इसके माना वगैरह समझ लीजिए। मिरातुल मनाजी जिल्द 8 621 के हवाले से अर्ज है कि आपको बाकिर कहने की वजह अस्सवाइकुल मुहर्रिका में ये बयान की गई है कि बकरल अर्द यानी जमीन फाड़ने और उसके छुपे खजानों के निकालने को कहते हैं। इसी तरह आप रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह पाक के अहकामात के अंदर राज़ो मारिफत के छुपे खजानों को जाहिर फरमाकर उनकी हिकमतें बयान फरमाई। मजीद ये भी है कि बाकिर इल्म को चीरने वाले को कहते हैं, क्योंकि आप वसीउल इल्म यानी बहुत ज्यादा इल्म रखने वाले थे, लिहाजा आपको बाकिर कहा गया। ये सवाइकुल मुहर्रिका सफ़ा 201 के हवाले से। अच्छा, अब मुफ्ती अहमद यार खान साहब का अब मतलब है कि हजरत इमाम बाकिर रहमतुल्लाह अलैह के 4 साहिबजादे और 3 साहिबजादियां थी और एक कौल के मुताबिक 5 साहिबजादे और 2 साहिबजादियां थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आप पर रहमत और आपके सदके हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
مدنی مذاکرے میں ناظرین سے 3 سوالات کیے جاتے ہیں، اور یہ سوالات اب تک مدنی مذاکرے میں ہم نے جو گفتگو سنے، مسائل سنے، فضائل سنے، انہی سے ہی تیار کیے جاتے ہیں۔ اگر آپ کو ان کے درست جوابات معلوم ہیں تو جو نمبر بتائے جائیں گے آپ ان پر سینڈ کر دیجیے۔ اگر آپ کو نہیں معلوم تو یوٹیوب چینل پر، اسی طرح فیس بک پیج پر بھی مدنی مذاکرہ براہ راست نشر کیا جا رہا ہے، امیر اہل سنت کے آفیشیل اکاؤنٹس پر، وہاں سے ان کے جوابات تلاش کر کے جو نمبر بتائے جائیں گے ان پر سینڈ کر دیجیے۔ آج ناظرین سے جو نئے سوالات کیے جا رہے ہیں وہ نوٹ کر لیجیے۔ سوال نمبر 1، حضرت سرخ پوش بابا رحمۃ اللہ علیہ کو جب آگ میں ڈالا گیا تو آپ پر آگ نے اثر نہیں کیا، لیکن کپڑوں کا رنگ تبدیل ہو گیا، بتائیے کپڑے کس رنگ کے ہو گئے جس کی وجہ سے آپ کو سرخ پوش کہا جانے لگا؟ سوال نمبر 2، دل سخت ہونے کے جو اسباب بیان ہوئے ان میں سے کوئی ایک بتائیے۔ سوال نمبر 3، اللہم سلمنی وسلم منی، یہ دعا مانگنا سنت ہے، یہ بتائیے حضرت سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کب یہ دعا پڑھتے تھے؟ ان 3 سوالات کے جوابات آپ ہیں واٹس ایپ نمبر 0308262600 اور ایس ایم ایس نمبر 0341125555 پر دے سکتے ہیں۔ اسلامی بہن اپنا نام اور نمبر نہ لکھیں بلکہ اپنے محرم کا نام اور ان کا نمبر لکھیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب انشاءاللہ الکریم دعا مانگی جائے گی۔ مدنی چینل کے ناظرین اور فیضان مدینہ کراچی میں موجود حاضرین دعا میں شامل ہو جائیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین یا رب المصطفیٰ جل جلالہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ آج کے مدنی مذاکرے اور اب تک کی میرے پاس موجود نیکیوں اور جو مجھے اپنی نیکیاں ایصال ثواب کرے، ان سب پر اپنے کرم کے شائن شان ثواب عطا فرما۔ یہ سارا ثواب جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عنایت فرما۔ بوسیلہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سارا ثواب مزید ان کو عطا فرما۔ تمام انبیاء و مرسلین، خلفاء راشدین، امہات المؤمنین، تمام صحابہ و تابعین و تبعی تابعین، ائمہ مجتہدین، علماء کاملین، مشائخ عاملین، مفسرین، محدثین، تمام بزرگان دین، کل مؤمنات مومنین، کل مسلمات مسلمین، خصوصاً والدین مصطفیٰ حسنین کریمین، شہیدان و اسیران کربلا، جمیع اہل بیت اطہار، امام اعظم غوث العظم غریب نواز اعلی حضرت صدر شریعت قطب مدینہ صدر الافاضل مفتی احمد یار خان، مفتی دعوت اسلامی حاجی فاروق، حاجی زمزم، حاجی مشتاق اور تمام مبلغات و مبلغین مرحومین، اللہم آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یا اللہ پاک ہمارے گناہ بخش دے، اے اللہ پاک ہمیں نیک بنا دے، یا اللہ پاک ہمیں مخلص بندہ بنا دے، یا اللہ پاک ہمیں منافقت سے بچا، یا اللہ پاک اپنی رحمت کے سائے میں ہمیں رکھ، یا اللہ ہمارا دل گناہوں سے پاک ہو جائے، دلوں میں نرمیاں آ جائیں، دلوں کی سختیاں جاتی رہیں، الہ العالمین نصیحتیں بھی ہم پر اثر کریں، نیکی کی دعوت ہم پر اثر کرے، اے اللہ پاک نمازوں میں دل لگے، نمازوں میں خشوع و خضوع نصیب ہو جائے، الہ العالمین رزق حلال کے تعلق سے ہماری سستیاں دور ہو جائیں، ہم لوگوں سے مانگنے کے بجائے ہم لوگوں کو دینے والے بنے، سخاوت نصیب ہو جائے، بخل سے حفاظت ہو، الہ العالمین ہمیں عشق رسول کی خیرات ملے، یا اللہ پاک ہمارے بیمار شفا یاب ہوں، ہمارے مقروضوں کے قرضے اتر جائیں، جو پریشان حال ہوں خوشحال ہو جائیں، مالک و مولا جن کے رشتوں میں رکاوٹیں نیک رشتے ملے، بے اولادوں کو نیک اولاد بعافیت بغیر آپریشن کے عنایت ہو، بیٹیوں کے طلبگاروں کو بیٹیاں، بیٹے چاہنے والوں کو بیٹے ملے، یا اللہ پاک
घरेलू नाचाकियां दूर हों, घर अमन के गहवारे बने। मौला करीम मजलूम कैदियों को रिहाई नसीब हो। या अल्लाह पाक हम सबको हज नसीब फरमा। या अल्लाह पाक बार बार मीठा मीठा शहद से मीठा मदीना दिखा। कहते रहते हैं दुआ के वास्ते बंदे तेरे, कर दे पूरी आरजू हर बेकसो मजबूर की। तुझे वास्ता सारे नबियों का मौला, तुझे वास्ता सारे नबियों का मौला, मेरी बख्श दे खताया या इलाही, मेरी बख्श दे खताया या इलाही। दिखा है बरस तो हरम हरम की बहारें, दिखा है बरस तो हरम हरम की बहारें, तुम का मदीना दिखाया इलाही, तुम का मदीना दिखाया इलाही। आमीन। बिजाए खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इन्न अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या सय्यदी या सय्यदी, या मक्की या मदनी या अरबी या क़ुरैशी या हाशिमी या मुत्तलिबी या रसूल अल्लाह। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। महबूब रब्बे अकरम लाखों सलाम तुम पर, लाखों दुरूद गर्दों, लाखों सलाम तुम पर, लाखों दुरूद गर्दों, लाखों सलाम तुम हाकिम ज़मागो, सुल्तान दो जागो, तुम हाकिम ज़मागो, सुल्तान दो जागो, सरवरे मुअज़्ज़म लाखों
شاہ کے یہ پڑے ہم لاکھوں سلام تم پر کاشا کہ یہ پڑے ہم لاکھوں سلام تم پر اتار کو خدا نے بخشا تمہارے صدقے اتار کو خدا نے بخشا تمہارے صدقے والصلاة والسلام على خاتم النبيين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بلغنا رمضان بصحة وعافية إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي يا مطلبي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سلسلہ مدنی مذاکرہ عطار کی علمی ضیا مدنی مذاکرہ دلچسپ ہے اور دل کشا مدنی مذاکرہ دلچسپ ہے اور دل کشا مدنی مذاکرہ پر نور ہے اور جاں فضا مدنی مذاکرہ پر نور ہے اور جاں فضا مدنی مذاکرہ عطار کی علمی ضیا مدنی مذاکرہ مدنی چل کے ناظرین ہم مدنی مذاکرہ ملاحظہ کر رہے تھے. الحمدللہ ہم نے امیر اہل سنت کی بھی زیارت کی. اب آپ دیکھ سکیں گے مدنی چینل کا پروگرام یاد خدا و مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم